अर्तुगरुल गाजी सीजन 4 के किस्त नंबर 82 में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। इस किस्त का आगाज इस सीन से होता है जहां बलीजी किले का मंजर सामने आता है। एक सिपाही अंदर आकर बताता है, हुजूर आपका खबरी आया है। कमांडर कहता है, उसे अंदर भेज दो। फिर एक आदमी अंदर आकर कमांडर को बताता है कि नोयान अर्तुगरुल के हनली बाजार के सराय महल में मौजूद है, शायद वो अर्तुगरुल के साथ रवाना होने वाला है। कमांडर कहता है, ये तो बहुत अच्छी खबर है। नोयान ओगेदाई का बेहतरीन कमांडर और उसका इल्ची है। अगर नोयान मर गया तो ओगेदाई सेल्जुकों को तबाह कर देगा। हम एक ऐसी जंग का आगाज कर देंगे जिससे अनातोलिया में मौजूद तमाम सेल्जुक और तुर्क मर जाएंगे। फौरन आदमी इकट्ठे करो, हम अभी रवाना हो रहे हैं। दूसरी तरफ अर्तुगरुल हलीमा सुल्तान की कब्र पर जाकर फातिहा ख्वानी करता है और काफी दुखी हो जाता है। इसके बाद वो अपने साथियों के साथ ओगेदाई खान की तरफ रवाना होने के लिए तैयार हो जाता है। नोयान और उसके सिपाही भी तैयार थे। नोयान अर्तुगरुल को कहता है, जब तुम ओगेदाई खान के सामने पहुंचोगे तो तुम देखोगे कि दुनिया के दरवाजे तुम्हारे लिए खुल गए हैं। अर्तुगरुल कहता है, तुम तुर्कों को कभी भी अपना गुलाम नहीं बना सकते। अब तुम और तुम्हारे गीदड़ मेरी बात गौर से सुन लो नोयान, तुम मेरी हिफाजत में हो। तुम्हें सही सलामत ओगेदाई खान तक पहुंचाना मेरी जिम्मेदारी है और इसके लिए मैं अपनी जान भी दे दूंगा। लेकिन ये जान लो कि अगर तुमने रास्ते में मेरे सिपाहियों के साथ कुछ किया तो मैं तुम्हारे मुंह से खून उगलवा दूंगा। नोयान कहता है, अगर मेरे खून का एक भी कतरा इन जमीनों पर गिरा तो ये ओगेदाई की फौज के लिए एक दावत होगा। अर्तुगरुल कहता है, अगर ऐसा कुछ हुआ तो हम उसका सामना करेंगे और उसे कुचल देंगे नोयान। फिर नोयान कहता है, चलो फिर चले, मैं ओगेदाई खान को ज्यादा इंतजार नहीं करवाना चाहता। दूसरी तरफ नोयान की बहन आलन गोया काई कबीले में पहुंच जाती है और बच्चों के लिए कुछ लिबास लाती है। सुगाई खातून पूछती है, ये किस लिए है? आलन गोया कहती है, ये अर्तुगरुल साहब के बच्चों और कबीले की दूसरे बच्चों के लिए है। सुगाई खातून कहती है, आपने अच्छा सोचा अलमिला खातून, बच्चे खुश होंगे। फिर सुगाई खातून पूछती है, आपको मंगोलों से इतनी नफरत क्यों है? आलन गोया कहती है, उन गलीजों ने मेरे बच्चों को कत्ल कर दिया था। सुगाई खातून कहती है, उन हरामजादों ने मेरे सारे घर वालों को खत्म कर दिया है। इतने में हाइमा खातून भी आ जाती है। सुगाई खातून उन्हें बताती है कि अलमेला खातून बच्चों के लिए लेदर की जैकेट लेकर आई है। ये सुनकर हाइमा खातून उसका शुक्रिया अदा करती है। दूसरी तरफ गुनल हनली बाजार में हकीम अर्तुग के पास पहुंच जाता है। हकीम अर्तुग कहता है, अर्तुगरुल साहब चाहते हैं कि हम हर नए आने वाली ताजिर से तफ्तीश करें, उनमें नोयान के जासूस हो सकते हैं। इतने में गुनल को वो ख्याल आता है जब उसके सिपाही ने कहा था कि अलमेला खातून मंगोलों जैसे घोड़ा दौड़ा रही है और उसका घोड़ा भी मंगोलों जैसा है। ये सोचकर गुनल कहता है, आप सही कह रहे हैं अर्तुग साहब, हमें इस मसले को गहराई से देखना होगा। मैं अलमेला खातून और उसके आदमियों का पता चलाने की कोशिश करूंगा। हकीम अर्तुग पूछता है, आप उनसे क्यों तफ्तीश करेंगे गुनल साहब? गुनल कहता है, अर्तुगरुल साहब ने उन्हें हनली बाजार में जगह दे दी है, लेकिन हम नहीं जानते कि असल में वो कौन है और कहां से आए हैं। भेड़िए बेड़ों के रूप में है अर्तुग साहब, खतरा कोई भी हो सकता है। दूसरी तरफ अर्तुगरुल और नोयान का काफिला रवाना था। एक जगह पहुंचकर अर्तुगरुल कहता है, हम यहाँ घोड़ों को आराम कराएंगे। तुर्गत कहता है, अंधेरे से पहले हमें मेहमान खाने तक पहुँचना होगा सरदार। इसके बाद वो सब घोड़ों से उतरकर घोड़े बांध देते हैं और आराम करने लगते हैं। इस दौरान नोयान को वो ख्याल आता है जब आखिरी दफा उसकी लड़ाई अर्तुगरुल के साथ हुई थी। और वो शदीद जख्मी हो गया था। अर्तुगरुल और उसके साथी संगुर तक इनको उठाकर ले गए थे। इसके बाद नोयान दोबारा खड़ा हो गया था और एक गार में पहुंच गया था। वहां जाकर उसने अपने जख्मों का इलाज किया था। इसके बाद नोयान ने कहा था, मैं इसी तरह तुम्हारी लाश जलाऊंगा अर्तुगरुल, तुम इससे 1000 गुना ज्यादा तकलीफ से गुजरोगे। दूसरी तरफ काई कबीले में सुगाई खातून कहती है, हाइमा वालदा, अगर आप मुझे इजाजत दे तो मैं अपने बच्चे की कब्र पर जाना चाहती हूँ। हाइमा खातून कहती है, तुम जरूर जाओ सुगाई खातून, हमारे सिपाही तुम्हें अपनी हिफाजत में लेकर जाएंगे। फिर सुगाई खातून उठकर बाहर निकल जाती है। दूसरी तरफ अर्तुगरुल का काफिला एक जगह रुका हुआ था। नोयान कुछ फासले पर अर्तुगरुल के सामने बैठा हुआ था। फिर वो अर्तुगरुल को कहता है, अगर तुमने वक्त पर ओगेदाई खान की अताअत की होती तो आज तुम सुल्तान गयासुद्दीन के कासिद बनकर ना जा रहे होते, बल्कि हम इकट्ठे बहुत से इलाके फतह कर चुके होते। अर्तुगरुल कहता है,
اگر میں عقیدۂ خان کی اطاعت کر لیتا تو ابھی تک کچلا جا چکا ہوتا۔ نویان کہتا ہے اگر تم ایسے ہی سوچتے رہے تو تمہیں اور تمہارے قبیلے کو کبھی سکون نصیب نہیں ہوگا۔ ارطغرل پوچھتا ہے اس کا کیا مطلب ہے نویان؟ نویان کہتا ہے میرا مطلب ہے کہ تم سلطان کا قاصد بننے کے بجائے عقیدۂ خان کی فوج کی سپہ سالاری کرو۔ ارطغرل آگے سے کوئی جواب نہیں دیتا۔ اسی دوران بلیجک کا گورنر اپنے بہت سارے سپاہیوں کو لے کر ان کے قریب پہنچ چکا تھا اور چھپ کر انہیں دیکھ رہا تھا۔ پھر وہ آہستہ سے کہتا ہے ہم ایک ایک کر کے سب کو ختم کر دیں گے، لیکن ہمارا اصل ہدف نویان ہے، ہمیں اسے ہر حال میں قتل کرنا ہے، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ دوسری طرف گنلپ اچانک آلن گویا کے کارخانے پر پہنچ جاتا ہے۔ آلن گویا آہستہ سے اپنے ساتھیوں کو بتاتی ہے کہ یہ قلعے دار گنلپ ہے۔ اتنے میں گنلپ ان کے پاس پہنچ جاتا ہے۔ آلن گویا اسے خوش آمدید کہتی ہے۔ گنلپ گھوڑے سے اترتے ہوئے کہتا ہے ماشاءاللہ، میں یہاں آ کر آپ کے بارے میں کچھ جاننا چاہتا تھا کہ آپ کہاں سے آئے ہیں اور اس سے پہلے آپ کیا کرتے تھے۔ آلن گویا کہتی ہے تو پھر بیٹھ کر بات کرتے ہیں۔ یہ سن کر گنلپ ان کے ساتھ بیٹھ جاتا ہے۔ دوسری طرف نویان ارطغرل کو کہہ رہا تھا آپ لوگوں کی بہتری اسی میں ہے کہ آپ عقیدۂ خان کی اطاعت کر لے، تم نے اتنی جانیں ضائع کر دی اور کچھ بھی حاصل نہیں کیا۔ یہ سن کر عبد الرحمن بول پڑتا ہے اور کہتا ہے ہم نے جانیں ضائع نہیں کی نویان، ہم نے آزادی کے لیے ایسا کیا ہے۔ نویان کہتا ہے کیا تم سمجھتے ہو کہ تم آزاد ہو عبد الرحمن؟ تھوڑا صبر کرو، بہت جلد تم ہمارے غلام بن جاؤ گے یا پھر مارے جاؤ گے۔ یہ سن کر عبد الرحمن اس پر حملہ کر دیتا ہے۔ دوسری طرف گنلپ پوچھتا ہے تو آپ لوگ کہاں سے آئے ہیں؟ آلن گویا کہتی ہے ہم کائسری کے علاقے سے آئے ہیں، ہم وہاں پہاڑوں میں شکار کر کے لیدر کی چیزیں بنا کر بیچتے تھے۔ اتنے میں گنلپ کی نظر ایک تیر کمان پر پڑتی ہے تو وہ کڑا ہو کر اسے اٹھا لیتا ہے اور اس کا اچھی طرح سے جائزہ لینے لگتا ہے۔ آلن گویا کا ساتھی کہتا ہے یہ میں نے ایک تاجر سے خریدی تھی۔ گنلپ کہتا ہے یہ تیر کمان منگولوں کی ہے۔ پھر گنلپ اپنی بات گما لیتا ہے تاکہ انہیں شک نہ ہو۔ اس کے بعد وہ وہاں سے واپس مڑ جاتا ہے۔ اس کے جانے کے بعد آلن گویا اپنے ساتھی کی بہت بےزتی کرتی ہے اور کہتی ہے میں نے تمہیں کہا بھی تھا کہ منگولوں والی کوئی بھی چیز سامنے نہیں رکھنی۔ اتنے میں دوسرا آدمی کہتا ہے وہ آدمی تیز تھا آلن گویا، کیا تم نے دیکھا نہیں کہ اس کو پہلے سے ہی شک تھا، اسی لیے وہ یہاں آیا تھا۔ یہ سن کر آلن گویا کہتی ہے تم صحیح کہہ رہے ہو باروتائی، اسے پہلے سے شک تھا اسی لیے وہ یہاں آیا تھا اور ہم نے اسے ایک وجہ دے دی ہے۔ دوسرا آدمی پوچھتا ہے اب ہم اس شک کو کیسے ختم کریں گے؟ آلن گویا کہتی ہے گنلپ کو ختم کر کے، اور کوئی چارہ نہیں ہے، جاؤ اور گنلپ کو مار دو۔ یہ سن کر وہ آدمی اپنی تیر کمان اٹھا کر وہاں سے روانہ ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف کمانڈر رومانوس اور اس کے سپاہی حرکت میں آ جاتے ہیں اور ارطغرل کے قافلے پر حملہ کر دیتے ہیں۔ دوسری طرف سوگائی خاتون اپنے بچے کی قبر پر جا کر فاتحہ خوانی کر رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد کچھ آدمی وہاں آ جاتے ہیں اور انہیں چاروں طرف سے گھیرے میں لے لیتے ہیں۔ ایک آدمی کہتا ہے ہم نے سوگائی خاتون کو زندہ پکڑنا ہے۔ یہ کہہ کر وہ حملہ کر دیتے ہیں۔ سوگائی خاتون ایک طرف بھاگنے لگتی ہے۔ اس طرح وہ آدمی سوگائی خاتون کو گھیرے میں لے لیتے ہیں۔ ایک آدمی کہتا ہے تم ہمارا وقت ضائع کر رہی ہو خاتون، تلوار پھینک کر اپنے آپ کو ہمارے حوالے کر دو۔ سوگائی خاتون کہتی ہے میں تم غلیظوں کے سامنے ہتھیار نہیں پھینکوں گی۔ یہ کہہ کر وہ حملہ کر دیتی ہے۔
اس طرح سگائی خاتون گر کر بے ہوش ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف لڑائی جاری تھی۔ اس طرح ارطغرل نویان کی جان بچا لیتا ہے اور اسی کے ساتھ اس قصے کا اختتام ہو جاتا ہے۔